नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील पढ़ने से क्या मिलता है? हस्बुनल्लाह व निअमल वकील के 9 अनोखे फ़ायदे। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील का वजीफ़ा। मोहतरम नाज़रीन, आज हम आपको हस्बुनल्लाह व निअमल वकील के 9 ऐसे अनोखे फ़ायदे बताएंगे जो आपकी ज़िंदगी से परेशानियों, बीमारियों और नाकामियों को ख़त्म करके उसे खुशियों से भर देंगे। अगर बगौर जायज़ा लिया जाए तो मालूम हो जाता है कि इन कलमात यानी कि हस्बुनल्लाह व निअमल वकील में इंसान की बहैसियत मखलूक आजिज़ी के इजहार का वो अंदाज़ पाया जाता है जो वाकई एक मखलूक का अपने खालिक के सामने होना चाहिए। यही कलमा इंसान की अकीदा तौहीद को मजबूत करता है कि हमारी ज़िंदगी का कोई काम, चाहे अच्छाई करना हो या बुराई से बाज आना, फ़ायदा हासिल करना हो या नुकसान से बचने की कोशिश करना, किसी भी मामले में अल्लाह के हुक्म और तौफ़ीक़ के बगैर पेशरफ़्त और कामयाबी मुमकिन नहीं। जिस शख्स का इस कलमे के मुताबिक एतकाद बन जाए वो जन्नत के ख़जानों का मालिक बन जाता है। शदीद रंज व गम और मुसीबत में हस्बुनल्लाह व निअमल वकील पढ़ने से अल्लाह ताला रंज व गम को दूर कर देते हैं। मोहतरम नाज़रीन, अगर आप चाहते हैं कि घर से हर तरह की नहुसत, बेबरकती और परेशानी ख़त्म हो जाए, घर के अंदर खैर व बरकत आ जाए, रिज़्क़ की फरावानी हो, हलाल और पकीदा रिज़्क़ मिले, तो उसके लिए एक बहुत मुजरब अमल है, बहुत ताकतवर और कामयाब अमल है। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील का वजीफ़ा इतना मुजरब है कि आपके घर के अंदर किसी किस्म की नहुसत नहीं रहेगी, परेशानी नहीं रहेगी। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील के इस अमल की सबसे बड़ी खसूसियत ये है कि ये इंतहाई तेज़ असर करता है। परेशानी के आलम में जो लोग अपना भला चाहते हैं उन्हें अल्लाह पर तवक्कल करना चाहिए जो कवी व गनी है, ज़बरदस्त क़ुव्वत वाला है और वही इन्हीं मुश्किलात व मसाइल से निकाल सकता है, अज़ियतों से बचा सकता है। लिहाजा हस्बुनल्लाह व निअमल वकील को हर्ज़ जान बना लीजिए। अगर आपका माल कम हो जाए, कर्ज़ बढ़ जाए, आमदनी कम हो जाए तो पुकारिए हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। जब आपको किसी दुश्मन का खौफ हो, किसी जालिम से डर लगने लगे तो पुकारिए हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। वकाफ़ा बिरब्बिक हादिय्यन व नसीरा। तुम्हारा रब काफ़ी है नुसरत व कारसाजी के एतबार से। अल्लाह पर भरोसा करना, उस पर एतमाद रखना, उसके वादों पर यकीन, उसके साथ हुस्न ज़न रखना, उसके फ़ैसलों को मान लेना, ये यकीन करना कि वो आसानी पैदा करेगा। ये चीज़ें ईमान के बड़े समरात और मोमिनीन की बेहतरीन सिफ़ात में से हैं। मोहतरम नाज़रीन, ये तस्बीह यानी हस्बुनल्लाह व निअमल वकील इस कदर कमाल रूहानी तासीर की हामिल है कि जो दिनों में इंसान के लिए ऐसे रास्ते खोल देती है कि उसे किसी भी चीज़ की कमी नहीं रहती। ये रूहानी फैज़ से भरपूर ऐसी शानदार तस्बीह है कि जिसे रोज़ाना 100 मरतबा पढ़ लेने से हर मुश्किल में अल्लाह की मदद आपके साथ होगी इंशाअल्लाह। जैसा कि इस तस्बीह हस्बुनल्लाह व निअमल वकील के तर्जमा से ही साफ ज़ाहिर है कि अल्लाह हमारे लिए काफ़ी है, वो बेहतरीन कारसाज है, तो फिर क्यों ना रहमत खुदावंदी इस तस्बीह को पढ़ने वाले पर मेहरबान हो। मोहतरम नाज़रीन, अब जान लेते हैं कि हस्बुनल्लाह व निअमल वकील के उन हैरत अंगेज़ और अनोखे फ़ायदे कौन से हैं जो आपकी हर मुश्किल का फ़ौरी तोड़ है। नंबर 1, अगर कोई शख्स हस्बुनल्लाह व निअमल वकील को हर रोज़ फजर की नमाज के बाद 100 मरतबा पूरी तवज्जो और खुलूस के साथ पढ़े कर अल्लाह से रिज़्क़ में बरकत और इजाफ़े की दुआ मांगेगा तो इंशाअल्लाह ताला उसके रिज़्क़ में कभी कमी ना होने वाली बरकत और फरावानी पैदा होगी। नंबर 2, मियाँ बीवी के दरमियान इंतहाई मोहब्बत पैदा करने में यह तस्बीह हस्बुनल्लाह व निअमल वकील क्या कमाल की रूहानी तासीर रखती है। आप कभी सोच भी नहीं सकते, लेकिन ये शर्त है कि बीवी या शौहर में से जो भी हसूल मोहब्बत के लिए तस्बीह पढ़े वो पूरी तवज्जो के साथ रोज़ाना बाद इस नमाज मगरिब 110 मरतबा पढ़कर अल्लाह से अपने हम सफ़र की मोहब्बत, तवज्जो और इज़्ज़त मांगे। इंशाअल्लाह ताला आप दिनों में इस तस्बीह से पैदा होने वाली मोहब्बत का कमाल देखेंगे और हैरान रह जाएंगे। नंबर 3, जिस लड़की या लड़के के रिश्ते में बंदिश हो या किसी वजह से अच्छे रिश्ते ना आते हों तो उन्हें चाहिए कि इसी तस्बीह हस्बुनल्लाह व निअमल वकील का नक्श अपने नाम के एताद के मुताबिक बनवा कर अपने पास रखें।
انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد اچھے رشتے آنا شروع ہو جائیں گے اور شادی بھی اچھے گھرانے میں طے ہوگی۔ نمبر 4، اگر کوئی شخص ہائی بلڈ پریشر، ڈپریشن، شوگر یا کسی بھی ایسی بیماری کا شکار ہے جس کا ڈاکٹر علاج کروانے کے باوجود بھی اسے کوئی فائدہ نہیں ہوا، تو اسے چاہیے کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل تسبیح کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ روزانہ کم از کم 100 مرتبہ یہ تسبیح پڑھ کر پانی پر دم کرے اور پی لے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ تسبیح اپنی روحانی تاثیر سے بیماری کے اثرات کو بہت تیزی سے ختم کرتی جائے گی اور ایک وقت آئے گا کہ آپ پہلے کی طرح صحت مند اور ایکٹیو ہو جائیں گے۔ نمبر 5، اگر کسی انسان پر کسی حاسد نے کالا علم یا ایسی سخت بندش کروا دی ہے کہ جس کی وجہ سے اس کی زندگی میں ہر چیز الٹ ہو رہی ہے، چاروں طرف سے بیماریوں اور پریشانیوں نے گھیر رکھا ہے، تو ایسے افراد کو چاہیے کہ اسی تسبیح حسبنا اللہ و نعم الوکیل کے اعداد کا نقش اپنے گھر میں لگا لے۔ انشاءاللہ جب تک یہ نقش آپ کے گھر میں موجود رہے گا تب تک کسی بھی طرح کے کالے جادو، بندش، بری نظر، حسد، جنات و عصیب کے سائے کے بد اثرات گھر میں داخل نہیں ہو سکتے۔ انشاءاللہ موجودہ اثرات بھی دن بدن ختم ہو جائیں گے۔ نمبر 6، بے اولاد میاں بیوی کے لیے یہ تسبیح حسبنا اللہ و نعم الوکیل قدرت کا عظیم تحفہ ہے۔ یہ تسبیح روزانہ صبح شام 110 مرتبہ پڑھ کر اللہ سے اولاد کی دعا مانگے۔ انشاءاللہ نیک سیرت اولاد عطا ہوگی۔ نمبر 7، بے روزگار افراد کے لیے یہ تسبیح حسبنا اللہ و نعم الوکیل رزق کے حصول کا ایک بہترین وسیلہ ہے۔ اس تسبیح کو روزگار تلاش کرنے کے لیے جانے سے پہلے 100 مرتبہ اول آخر 11 بار درود پاک کے ہمراہ پڑھیں۔ انشاءاللہ چند دنوں میں ہی روزی رزق کا بہترین وسیلہ ایسی جگہ سے بنے گا جہاں سے آپ کو گمان بھی نہ ہوگا۔ نمبر 8، ایسے افراد جو خاندانی دشمنی میں گھر چکے ہیں یا انہیں کسی بھی دشمن کی جانب سے نقصان کا اندیشہ ہو تو انہیں چاہیے کہ اپنی روحانی حفاظت کے لیے اسی تسبیح حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا نقش اپنے نام کا بنوا کر اپنے پاس رکھیں تاکہ کسی بھی خطرے کی صورت میں اللہ کی ذات آپ کے لیے ڈھال بن کر دشمنوں کے حملے سے آپ کو بچائے۔ نمبر 9، جس گھر میں ہر وقت نحوست یا لڑائی جھگڑے ہوتے ہوں اس گھر کے تمام افراد یہ تسبیح حسبنا اللہ و نعم الوکیل روزانہ 100 مرتبہ اول آخر 11 بار درود پاک کے ہمراہ پڑھیں۔ اس کے ساتھ اس تسبیح کا نقش بھی بنوا کر گھر میں لگائیں۔ انشاءاللہ گھر میں خیر و برکت، سکون اور خوشحالی آئے گی۔ محترم ناظرین، اگر ان مسائل کے علاوہ بھی آپ کو کوئی ایسی پریشانی ہے جس کا آپ کو حل نہیں مل رہا تو اس تسبیح حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا وظیفہ بھی روزانہ 100 مرتبہ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ہمراہ کریں۔ اس کے ساتھ اس تسبیح حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا نقش بھی خیر و برکت اور زندگی کے ہر میدان میں کامیابی کے لیے اپنے گھر میں لگائیں۔ انشاءاللہ آپ کی ہر مشکل آسان ہو جائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حسبنا اللہ و نعم الوکیل اور لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کو مشکل مقامات پر پڑھا کرتے تھے۔ فرمایا، جو حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھے گا تو اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ تو نے مجھے اپنا کارساز بنایا، اب تیرا کوئی کام بگڑنے نہیں دوں گا۔ جزاک اللہ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں۔ شکریہ۔